अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैफुल हसन अमेरिका टीवी यूएसए से। आज हम आपको जो पाकिस्तान में ओवरसीज के साथ जुल्म जबर हो रहा है, जिनको धक्के दिए जा रहे हैं, जिनको यहां तक कहा जा रहा है कि जाकर खुदकशी कर लो, हम आपकी टिकटें भी फाड़ते हैं, उनको डिपार्चर लाउंज से वापस किया जाता है, पेपर चेक किए जाते हैं। पीछे क्या कहते हैं, जाओ जी एफआईए के ऑफिस में जाएं, आपका पासपोर्ट नजर नहीं आ रहा। वो बंदा वहां पे जाता है, फिर कहते हैं पासपोर्ट ऑफिस जाएं। पासपोर्ट वाले कहते हैं कि भाई ये ठीक है, इसमें कोई इश्यू नहीं है, आप G6 में एफआईए का ऑफिस वहां पे जाएं। वहां जाते हैं तो वहां ये कहा जाता है कि सारा ठीक है, हम क्या करें, जाओ जाके खुदकशी कर लो। तो क्या ओवरसीज खुदकशी करें? ये अल्फाज हैं एफआईए में शबीर साहब के जो इंचार्ज हैं, वहां पे जो कंप्लेन सेल के इंचार्ज हैं, जो भी हैं, उन्होंने यही कहा कि नहीं कुछ हो सकता, जाके खुदकशी कर लो। ये जनाब गाजी मरजान साहब हैं जो ओवरसीज हैं, ये लाखों रुपए भेजते रहे हैं यहाँ पे पाकिस्तान में ज़र मुबादला की शक्ल में, और ओवरसीज कहाँ तक पैसे भेजेंगे? जब इनको जरूरत होती है IMF के ये पीछे पड़ते हैं कि हमें कर्जा दो, सिफारिशें मुख्तलिफ मुल्कों से करते हैं, कभी कुछ कर, तो इतना पैसा नहीं आता जितना आपके ओवरसीज ज़र मुबादला की शक्ल में पाकिस्तान को भेजते हैं, और उनको आप एडवाइस करते हो कि खुदकशी कर लो। ये शर्म करो। हमारे वजीर दाखिला साहब हर जगह टिकटॉक बनाते हैं, चीजें बनाते हैं कि ओवरसीज के लिए हमने ये कर दिया, ओवरसीज को हमने एयरपोर्ट पे सहूलत दे दी। ये सहूलत है। आपके अफसरान एफआईए वाले ये कहते हैं कि हम कुछ नहीं कर सकते, जाके खुदकशी कर लो, तो खुदकशी कर ले। आइए नाजरीन, हम आपको एक ऐसे ही ओवरसीज पाकिस्तान से मिलाते हैं जो लाखों रुपए हर महीने बेचारा बेचता रहा, मजदूर आदमी है, टैक्सी चलाता है, क्या करता है, टिकट लेता है, टिकट भी फाड़ दी जाती है उसकी एयरपोर्ट पे, अब किधर जाए वो? तो एफआईए वाले सही कहते हैं, जाके खुदकशी कर लो। तो ये है जनाब गाजी मरजान साहब, जिनका तल्लक मर्दान से है, KPK से है। वो अपनी जुबानी बताते हैं कि हुआ क्या था, किस तरह वो सुबह से लेके अभी तक मुख्तलिफ दफातर के चक्कर लगा रहे हैं, और आखिर में यही उनको रिजल्ट दिया जाता है कि जाओ जाओ खुदकशी कर लो। तो इंस्पेक्टर जो भी आपका नाम है शबीर साहब, वो खुदकशी क्यों करे? आप करो, क्योंकि आप सैलरी ले रहे हो वजारत दाखिला से, एफआईए से सहूलतें आप ले रहे हो, वो तो आपके मुल्क के लिए पैसे कमा रहा है, मेहनत कर रहा है दिन रात। गाजी मरजान साहब आपने ये सब कुछ बताना है जो आपके साथ हुआ है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं सुबह जा रहा था शारजाह, मेरी ट्रेवल थी, मैं शारजाह जा रहा था, एयरपोर्ट में गया तो मेरा पास भी मुझे दिए, मुझे टिकट भी दिए। इमिग्रेशन वालों ने मुझे बोला है कि आप जो है ना, आपका जो ये पासपोर्ट है, मैंने 2 पासपोर्ट बनाए हैं, ठीक है, ये मेरे पासपोर्ट है। मैंने उसको पासपोर्ट सब कुछ देखा है, कहते हैं इस पे स्टैंप भी लगाए, ये स्टैंप लगाए, उन्होंने स्टैंप लगाया पासपोर्ट पे। फिर मुझे कह रहे हैं कि ये एक्टिव नहीं है, एक्टिव नहीं है। आप जाके पासपोर्ट दफ्तर में जाके आप बोले उनको कि ये एक्टिव करवाए। हम उधर गए, ठीक है, उनने बोला कि जाके पाइए के दफ्तर में जाओ। उधर गए तो उसने बोला है कि ये जो है एक्टिव नहीं है। तो हमने उसको बताया कि यार सर ये एक्टिव नहीं है, तो ये एक्टिव करना है ना। तो उसने बोला कि नहीं, ये तो मतलब आप पासपोर्ट दफ्तर जाए। एक दफ्तर से दूसरे दफ्तर हम ट्रांसफर करते हैं, दूसरे से तीसरे तक ट्रांसफर करते हैं। ये हमारा हाल है। हम KPK के इस्लामाबाद से आज हमारा इस्लामाबाद से ट्रेवल थी, KPK के हैं, और हम मर्दान से है, और मेरा नाम गाजी मरजान है। ये मेरा पासपोर्ट है, बिल्कुल ठीक ठाक नया पासपोर्ट है, ये अभी मैंने नया बनाया है। इस पे ये लोग कह रहे कि भी और नया बनाओ, वो कहते हैं नया बनाओ, तो ये तो अभी मैंने नया बनाए। इमिग्रेशन वाले कहते हैं कि पासपोर्ट दफ्तर जाओ, उसको कहो कि ये सिस्टम में डाले। जब उधर जाते हैं वो लोग बोलते हैं कि ये तो ऐसे नहीं होता है, FIA वाले के साथ जाओ। FIA वाले के साथ जाते हैं, वो बोल रहे थे, एक इंस्पेक्टर था, मैंने उसको बोला कि ये एक्टिव नहीं है। मुझे डिपार्चर से जो है ना, मुझे डिपार्चर से उसने वापस किए है। कहते हैं आपका पासपोर्ट एक्टिव नहीं है। पहली दफा जो है मेरे साथ ये हुआ है, पहली दफा। मैं आता हूँ जाता हूँ उधर, मेरा जो है ना वर्क वीजा है, मैं ड्राइवर हूँ, टूरिज्म का ड्राइवर हूँ दुबई में। मैं उधर काम करता हूँ, आता हूँ जाता हूँ। पहली दफा मेरे साथ ये हुआ है, ठीक है, लेकिन मेरे साथ रिलेशन उसने नहीं किए, रिलीफ नहीं दी मुझे रिलीफ नहीं दिए उसने। तो हम क्या करें, किसके पास जाए, जब पुलिस भी बात नहीं मानती है, इधर ऑफिस वाले भी बात नहीं मानते हैं, किसके पास हम जाए? हम क्या करें? हम तो गरीब इंसान हैं,
ادھر ہمارا ٹکٹ ضائع ہو گیا، 1,30,000 کا ادھر ٹکٹ تھا، وہ بھی میرا ضائع ہو گیا۔ غریب لوگ یہ کہاں سے لائے، کدھر سے لائے؟ یہ تو ہمارا اپنا پاکستان ہے، اپنا جگہ ہے، اپنے جگہ میں مجھے ریلیف نہیں ملتا، اپنے ایئرپورٹ میں مجھے ریلیف نہیں ملتا، تو باہر مجھے کیا ملے گا؟ کہ اپنے ملک میں مجھے ریلیف نہیں ملتا ہے تو باہر مجھے کیا ملے گا؟ باہر والے لوگ مجھے کیا ریلیف دیں گے؟ یہ تو ہمارے اپنا پاکستان ہے، اپنا جو ہے نا اپنا جگہ ہے، ٹھیک ہے؟ یہ لوگ جو ہے نا ہمارے ساتھ ایسے کرتے تو باہر والے تو خواہ مخواہ کریں گے۔ ایک غریب انسان رپورٹ جاتا ہے، ادھر سٹمپ لگ جاتا ہے، پھر آخر میں کہتے ہیں کہ آپ کا جو ہے ایکٹیو نہیں ہے پاسپورٹ، تو ہم کیسے جائے اور کیا کرے اور کس کے پاس جائے؟ کس سے ریلیف مانگے؟ کس سے مدد مانگے؟ ہم کس سے مدد مانگے کہ ہمارا جو ہے نا ہمارا مدد کرے کہ ہم ادھر جائے اور اپنا مزدوری کرے اور ادھر پاکستان کچھ پیسے 2-3 روپے کمائے اور پاکستان لے کے آئے؟ تو ہمارے ساتھ ریلیف نہیں ہوتا ہے۔ یہ تو ماشاءاللہ جو ہے نا ہمارے مرکز ٹی وی والے میرے ساتھ ملے، ادھر مجھ سے پوچھے کہ کیا مسئلہ ہے، میں نے ان کو کہا کہ یہی مسئلہ ہے۔ وہ ہمارے ساتھ ایک دفتر، دوسری دفتر، تیسری دفتر، وہ ہمارے ساتھ آج بہت ہیلپ کیا ہے، بہت اللہ اس کو خوش رکھے۔ ایک دفتر میں گئے، دوسری دفتر میں گئے، تیسری دفتر میں گئے، جدھر بھی جاتے کوئی بولتے خودکشی کرو، کوئی بولتے کیا کرو، کوئی بولتے کیا کرو، تو ہم کیا کریں؟ ہم تو ابھی مجبور ہے، غریب انسان ہے۔ جب میں پاسپورٹ دفتر گیا، پاسپورٹ والوں سے پوچھا کہ یار میرے پاسپورٹ میں کیا ہوا ہے، مجھے ایسے واپس کیا ہے ایئرپورٹ والوں نے، تو پاسپورٹ والے مجھے کہہ رہے ہیں کہ آپ کا پاسپورٹ تو بالکل ٹھیک ہے، پاسپورٹ میں کوئی مطلب ایشو نہیں ہے۔ ایف آئی او والے کے پاس گئے، وہ بول رہے کہ آپ خودکشی کرو، تو ہم خودکشی کرے؟ ہیلپ نہیں کر سکتے تو خودکشی کرے انسان پھر؟ جب اپنے ملک میں اپنے ہمارے جو پولیس والے وہ ہمیں کہتے خودکشی کرو تو انسان خودکشی کرے گا؟ یہ ریلیف ہے ہمارا۔ پرائم منسٹر سے ہمارا یہی درخواست ہے کہ ہمارے ساتھ جو ہے نا انصاف ہو جائے اور انصاف کر لے، کیونکہ ہم غریب انسان ہیں اور غریب لوگ ہیں، کیونکہ اتنے 1,30,000 1,25,000 ٹکٹ اتنے مہنگے ہم نہیں سپورٹ کر سکتے۔ تو ہمارے ساتھ پرائم منسٹر سے ہمارا یہی درخواست ہے کہ ہمارے ساتھ ریلیف کر لے اور ہمارے ساتھ جو ہے نا اس بات پہ آگے جائے اور ہمارا یہ بات جو ہے نا پرائم منسٹر تک جائے کہ ہمارا یہ ریلیف، یہ ہیلپ، یہ ہمارا نہیں، سارے جو جتنے بھی غریب انسان ہیں، جتنے بھی بے بس ہیں، سب کے ساتھ یہ ایئرپورٹ والے سب ان کو بولے کہ جس کے جو ہے نا پاسپورٹ صحیح نہیں ہوتا ہے، جو ہوتا ہے ادھر ہی ٹھیک کرے، ادھر نہیں کہ ادھر اس کو بیچارے کو جو ہے نا دفتر معلوم نہیں ہوتا ہے، وہ گھومتے سارا دن گرمی میں، ایک دفتر جاتے، ایک کہتے دوسرے دفتر جاؤ، تیسرا دفتر والے کہتے چوتھے میں جاؤ، چوتھے والے کہتے 5ویں میں جاؤ، تو بیچارہ سارا دن گھوم کے آخر آ جائے گا، تنگ ہو جائے گا۔ تو مہربانی کر کے پرائم منسٹر صاحب ہمارا یہ جو پاسپورٹ ہے یہ بھی صحیح ہے، سب کچھ صحیح ہے، ہمارا ہیلپ کرے پلیز، مہربانی کر کے، کیونکہ بار بار جو ہے نا ہم ٹکٹ نہیں لے سکتے، ہم بہت جو ہے نا محنت سے کماتے اور محنت سے کھاتے۔ تھینک یو، شکریہ۔